बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज की सबसे अफ़सोसनाक ख़बर यह है और इस ख़बर की तवक्को भी की जा रही थी, और वो ख़बर यह है कि गुज़श्ता शब जब कराची में PDM का जलसा मुनक्किद हुआ और मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा और कैप्टन सफदर साहब जैसे ही जलसे से फ़ारिग हुए और अपने मुतल्लिका होटल के अंदर तशरीफ़ ले गए, और वहाँ पर वो आराम फरमा थे कि थाना ब्रिगेड से पुलिस की एक भारी नफरी होटल के अंदर पहुँची। होटल में छापा मारा, होटल का दरवाज़ा तोड़ा गया और मोहतरम जनाब कैप्टन सफदर साहब को उन्होंने गिरफ़्तार कर लिया और इल्ज़ाम ये लगाया है कि इन्होंने मज़ार कायद की बेहुरमती की है। और वो बेहुरमती ये है कि वो मादरे मिल्लत ज़िंदाबाद के नारे लगा रहे थे, वोट को इज़्ज़त दो के नारे लगा रहे थे, और इस जुर्म की पदाश में उन्होंने कैप्टन सफदर साहब को गिरफ़्तार कर लिया। तो नाज़रीन, इस गिरफ़्तारी की जितनी भी मज़म्मत की जाए वो कम है। हकीकत यह है कि मोहतरम मरियम नवाज़ साहिबा की इतनी बड़ी रैली जो कराची के अंदर एयरपोर्ट से लेकर मज़ार कायद तक, जिसमें हज़ारों की तादाद के अंदर लोग शरीक थे, ये हुकूमत को हज़म नहीं हुई। और इमरान ख़ान की हुकूमत जो है ये मुकम्मल तौर पर बुखला गई है। और ये जो गिरफ़्तारी है, ये जो सिंध के गवर्नर हैं इमरान इस्माइल साहब, उनके इमा पर यह गिरफ़्तारी जो है वो अमल में लाई गई है। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इस गिरफ़्तारी के बाद इमरान ख़ान की हुकूमत जो है वो अपनी क्रेडिबिलिटी मुकम्मल तौर पर खो चुकी है और वो बौखला चुकी है, और उसने वो अपना भयानक चेहरा आज कौम को दिखा दिया है कि 2 दिन पहले जब उसने ये बात कही थी कि मैं वो पुराना इमरान ख़ान नहीं हूँ, अभी मैं एक नया इमरान ख़ान बन के कौम के सामने आ रहा हूँ। और उसका ये नया चेहरा जो बड़ा मकरूह चेहरा है, और उसकी आज पहली शक्ल जो है कैप्टन सफदर साहब की गिरफ़्तारी की सूरत में कौम के सामने आ चुकी है। तो नाज़रीन कराम, इस गिरफ़्तारी की जितनी भी मज़म्मत की जाए वो कम है। ये एक बड़ा बुज़दिलाना इक़दाम जो है वो इस हुकूमत ने किया है, और जब इस किस्म के हथकंडों के ऊपर हुकूमतें उतर आती हैं और इस तरह के नाजायज़ और झूठे और बेबुनियाद मुकदमे बनाकर लोगों की तज़लील की जाती है, तो वो हुकूमत जो है वो ज़्यादा देर चल नहीं सकती। नाज़रीन, आपको याद है कि अभी गुजरांवाले का जलसा जो है वो इस हुकूमत को हज़म नहीं हुआ था, तो कराची के अंदर अभी इतना बड़ा जलसा हो गया कि मैं जब कल 5 बजे अपने एक दोस्त के हमरा जलसा गाह में पहुंचा, तो जलसा इतना बड़ा था कि वहाँ पर एक भी कुर्सी जो है वो हमें बैठने के लिए नहीं मिली। बड़ी देर तक हम तलाश करते रहे कि कोई खाली नशिस्त मिल जाए, लेकिन हमें कोई खाली नशिस्त नहीं मिली। और पूरा जो है वो बाग़ जनाब मुकम्मल तौर पर भर चुका था, और अतराफ़ के चारों तरफ जितनी भी बड़ी बड़ी सड़कें हैं वो भी पब्लिक से भरी पड़ी थीं। और ये एक भरपूर और बड़ा जलसा था जिसमें लाखों की तादाद के अंदर लोग जो हैं वो शरीक हुए हैं। और इस जलसे की अफादियत और इसकी कामयाबी का अंदाज़ा आप इस बात से कर सकते हैं कि BBC न्यूज़ के नुमाइंदे ने ये ख़बर दी है कि कायदीन की तवक्को से ज़्यादा लोग जो हैं वो इस जलसे के अंदर शरीक हुए हैं। तो नाज़रीन किराम, कल सुबह से ही सिंध भर से काफ़िले जो हैं वो मज़ार कायद पहुंचना शुरू हो गए, और इसी तरह कराची के कुर्बो जवार से भी भरपूर लोगों ने जो है इस जलसे के अंदर शिरकत की है। तो ये जलसा 7:30 बजे तिलावत कलाम पाक के साथ इस जलसे का बाकायदा आगाज़ हो चुका था, और तकरीबन 1:30 बजे तक ये जलसा जो है ये जारी रहा। और इसमें जो सबसे बड़ी अहम तकारीर हुई हैं उनमें जनाब मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा का ख़िताब था। वैसे तो PDM की तमाम जमातों के कायदीन ने इसके अंदर भरपूर जो है वो शिरकत भी की है और ख़िताबात भी किए हैं, लेकिन जो सबसे अहम 3 ख़िताबात हुए हैं उनमें मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा का ख़िताब है, जो एक बड़ा भरपूर ख़िताब था।
اور کراچی کے اندر محترمہ مریم نواز صاحبہ نے پہلی مرتبہ اتنے بڑے عظیم و شان جلسے سے خطاب کیا، اور اپنے خطاب کے اندر انہوں نے اس حکومت کو بڑا صاف اور دو ٹوک اور واضح پیغام دے دیا ہے کہ یہ حکومت جو ہے اب زیادہ دیر نہیں چل سکتی۔ یہ حکومت عوام کا اعتماد کھو چکی ہے، عوام کا مینڈیٹ کھو چکی ہے۔ ویسے بھی یہ ایک جعلی مینڈیٹ تھا اور یہ تنکوں کے سہارے کے اوپر کھڑا ہے، اور یہ پی ڈی ایم کی اس بڑی تحریک کے آگے یہ خان صاحب کی حکومت جو ہے یہ زیادہ دیر نہیں ٹھہر سکتی۔ اس کے بعد بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی بھرپور خطاب کیا، کراچی کے مسائل کے اوپر روشنی ڈالی اور اس حکومت کو چلتا کرنے کے لیے اپنے عزم کا اظہار کیا۔ اور پھر آخر میں جناب محترم مولانا فضل الرحمان صاحب کا تو کلیدی خطاب ہوا، جس کے اندر انہوں نے ملکی مسائل کے اوپر بھرپور روشنی ڈالی اور اس حکومت کے جو گھناؤنے عزائم ہیں اور اس حکومت کی جو ناکام پالیسیاں ہیں ان کو کھول کر قوم کے سامنے بیان کیا۔ اور مولانا فضل الرحمان کے خطاب کے بعد تو یہ محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے یہ تحریک جو ہے جتنی تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے اس کی توقع نہیں کی جا رہی تھی کہ پہلے گجرانوالہ کے اندر جلسہ ہوا، پھر آج کراچی کے اندر اتنا بھرپور جلسہ ہوا ہے کہ جس کے اندر سیاسی کارکنان کے علاوہ زندگی کے عام شعبوں سے تعلق رکھنے والے عام لوگ جو ہیں وہ بھی اس جلسے کے اندر بھرپور جو ہے وہ شریک ہوئے، جس میں مزدور طبقہ، غریب طبقہ، کسان، ڈاکٹر، غرضے کے زندگی کے ہر شعبے سے تعلق رکھنے والے بڑی تعداد کے اندر افراد جو ہیں وہ اس جلسے کے اندر شریک ہوئے۔ تو بہرحال یہ ایک بڑا کامیاب جلسہ تھا، اور اس جلسے سے حکومت جو ہے وہ مکمل طور پر بکھلا چکی ہے، اور اس بکھلاہٹ کے عالم کے اندر انہوں نے جلدی جو ہے وہ تھانہ برگیڈ کے اندر ایف آئی آر درج کی، اور کوئی بہانہ نہیں ملا، کوئی کیس نہیں ملا، اور کوئی جو ہے وہ ایسی چیز نہیں ملی، کوئی ایسا غیر قانونی اقدام نہیں ملا، تو انہوں نے جو ہے وہ مزار قائد کی بے حرمتی کا الزام لگا کر کیپٹن صفدر صاحب کو گرفتار کر لیا ہے۔ اور یاد رہے کہ یہ ایف آئی آر جو ہے یہ مریم نواز صاحبہ کے اوپر بھی ہوئی ہے، اور مریم نواز صاحبہ کے علاوہ مزید کوئی 40 کے قریب افراد ہیں جن کے اوپر یہ ایف آئی آر کاٹی گئی ہے کہ مزار قائد کی بے حرمتی ہوئی ہے، اور وہاں پر مادر ملت زندہ باد کے نعرے لگ رہے تھے، وہاں پر ووٹ کو عزت دو کے نعرے لگ رہے تھے، اور وہاں پر مریم نواز صاحبہ کی یہ ریلی جو ہے یہ برداشت نہیں کر سکے، اور انہوں نے اس طرح کے گھناؤنے الزام لگا کر محترم کیپٹن صفدر صاحب کو جو ہے وہ گرفتار کیا ہے۔ اور اسی طرح یہ جلسے کو سبوتاج کرنا چاہتے ہیں، تحریک کو سبوتاج کرنا چاہتے ہیں، اور تحریک کے اندر خاطر خواہ اختلافات جو ہیں وہ ڈالنے کے لیے پوری بھرپور اور سرتوڑ کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن ان تمام تر ہتھ کنڈوں کے باوجود اس وقت تحریک جو ہے وہ پوری قوت کے ساتھ متحد ہے اور رواں دواں ہے، اور انشاءاللہ اس کے بعد آئندہ جلسہ جو ہے وہ کوئٹہ کے اندر 25 اکتوبر کو منعقد ہو رہا ہے۔ وہ جلسہ بھی امید کی جا رہی ہے کہ بڑا بھرپور جلسہ ہوگا، اور اس جلسے کے بعد تو یہ حکومت جو ہے وہ دیکھیں آگے جو ہے وہ اپنی بکھلاہٹ کے اندر کیا اقدامات کرتی ہے، اور جیسے جیسے یہ پی ڈی ایم کے جلسے ہوتے جائیں گے یہ تحریک آگے بڑھتی چلی جائے گی، اور اس حکومت کی جڑیں جو ہیں وہ مزید کھوکھلی ہوتی چلی جائیں گی، اور یہ انشاءاللہ جلدی اپنے انجام تک یہ حکومت پہنچ جائے گی۔ معزز ناظرین، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی پیغام ہے، اور مجھے امید ہے کہ آپ اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں گے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں گے، اس پیغام کو آگے پہنچائیں گے۔ انشاءاللہ آئندہ ویڈیو میں ایک نئے پیغام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام، اللہ حافظ۔